अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, प्रोग्राम जना का पाकिस्तान लेकर हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन किराम, हदीस पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, खबरदार आप लोगों में से बेहतरीन वो हैं जो खुदा की इस खलकत के काम आएँ, इसके दर्द को बांटें। इसी तरह की एक शख्सियत हैं, दयार गैर में ज़िंदगी इनकी गुजर रही है। जनाब राजा इश्तियाक साहब, मैं आपको वेलकम करूँगा। आप फिलंथ्रोपिस्ट हैं। राय साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आपकी एक प्रोफाइल एक पॉलिटिशियन के तौर पे भी है और आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के बानी की हैसियत से यूके में आपने इकदाम उठाया। हमारे नाज़रीन को क्या बताना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और कायद आज़म ट्रस्ट यूके के वाले से आपको और मुस्लिम लीग यूके के वाले से आपको बताना चाहिए। मुस्लिम यूके का मैं फाउंडर प्रेसिडेंट हूँ बेहतर। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को और उनकी पार्टी को मैंने यूनान तक लॉन्च किया। वाह, पूरे यूरोप और यूनान तक मैंने 90 के अंदर ग्रेट। लॉन्च किया और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से जो भी हजरात आते थे मैंने उनको वहाँ पर बरतानिया के अंदर उनकी जो भी हौसला अफजाई जो भी खिदमत में की है। फर्स्ट नवंबर 19 मैं अभी बताता हूँ। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा का जलसा हुआ था ब्रेडफोर्ड के अंदर ठीक है। और उस वक़्त मियां मोहम्मद शरीफ साहब महरूम गिरफ्तार हुए थे और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा था कि राजा साहब आज टेस्ट का दिन है। वाह, तो सख्त सर्दी की वजह से मैंने इतनी ज़बरदस्त प्रोटेस्ट ब्रेडफोर्ड की थी कि मोहतरमा फ्रंट डोर से नहीं बैक डोर से हाल के अंदर आई। यानी और आखिरी बातों ने जब वो हाई कमीशन लंदन में वापस आई तो वाजुल शमसुल हसन महरूम हाई कमीशन से पूछा ने कि तू कहता था कि ब्रेडफोर्ड में पीपल पार्टी का गढ़ है, ये राजा बाजा कहाँ से आ गया? वाह वाह, कमाल है। नहीं, दयार गैर के अंदर जहाँ पे पाकिस्तानियों की तादाद यानी कि उस निस्बत से, जो कि पाकिस्तान के अंदर तो जलसा करना आसान है, तो आपको क्या दीगर चैलेंजेस पेश आए? देखिए जी, मेरा जो मैं आपके पाकिस्तान की कदर पाकिस्तान से बाहर होती है। वाह, पाकिस्तान मेरी आन मेरी शान मेरे ईमान का हिस्सा है। पाकिस्तान इज़ माई मदरलैंड, बरतानिया इज़ माई होमलैंड। पाकिस्तान ने पैदा किया, बरतानिया ने परवरिश किया। मैं आज वाह, हमेशा मैं कहता हूँ, बाहर जब जाओ पाकिस्तान के बॉर्डर से 1 फुट बाहर आप जाओ तो आपको पाकिस्तान की कदर आती है। बहुत पर उस वक्त आपको पूरा पाकिस्तान दिखाई देता है, सिर्फ गुजर खान पिंडी या जेलम या अटक या मीरपुर नहीं दिखाई देता, वाह, वाह। पूरा पाकिस्तान दिखाया। और जब आप मजलिसों में महफिलों में मीटिंगों में जाओ दूसरों में तो वहाँ पाकिस्तान की बात आती है, किसी हल्के या सूबे की या पर्सनल बात रहती है। तो पाकिस्तान की उस वक्त पता है ये अजीम मुल्क, वाह, इस अजीम कौम, ये अजीम कौम अजीम मुल्क इंशाअल्लाह जी हमने पहले भी इसकी खिदमत की, आज भी की और किसी पर आसान नहीं है। मैं सवाल ये करना चाहूँगा कि आपकी जो जज्बा हुब्बुल वतनी है वो काबिल रश्क है। इस जज्बा हुब्बुल वतनी के तहत हम देखते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ बहुत सारी फिलंथ्रॉपी करते हैं। आपने भी माशाल्लाह आपके कई प्रोजेक्ट्स हेल्थ के हैं, कई प्रोजेक्ट एजुकेशन के हैं। इन नंबर्स आप बताइएगा, कितने स्कूल्स आपके इस ट्रस्ट ने बनाए और कितने हेल्थ के प्रोजेक्ट्स अभी तक आपने किए हैं? कायद आजम ट्रस्ट यूके 1989 में स्टैब्लिश हुआ था। शेर यार खान उस वक्त बरतानिया में एम्बेसडर थे। सही। कायद आजम ट्रस्ट यूके इसलिए हमने बनाया था कि मैं मुख्तलिफ महफिलों में जाता तो कायद का नाम नहीं था, कायद की कोई तारीफ नहीं करता। ना। तो मैंने ये बनाकर अपने जो नौजवान नस्ल और गैर मुल्की जो हमारे प्रोग्राम है उनको मैंने ये हाईलाइट करना था कि ये दिस इज द मैन। एक वाह। आ गया ऐसा शख्सियत आई है तो इस दुनिया में आई है पाकिस्तान के अंदर, मोहम्मद जिसने- अली जिन्ना। मोहम्मद अली जिन्ना जिसको बोलते हैं, उसने पाकिस्तान में बनाकर प्लेट में दिया। वाह। तो उस बुनियाद से फिर हमने कहा कि उनके नाम को आगे लेकर वाह। हम पाकिस्तान के अंदर तालीम को आम करें, सेहत को आम करें। हम यही कर सकते, सबसे बेस्ट ये है काम राय है। साहब, पाकिस्तानी जो हैं वो मुल्क के सफ़ीर होते हैं बाहर, और 9/11 के बाद हम देखते हैं कि मुल्क के ख़िलाफ़ और ख़ास तौर पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्लामोफोबिया, इस पे आपने एक बहुत अच्छा इकदाम उठाया, आपने फिलंथ्रॉपी का वर्क शुरू किया, उसके हवाले से बताइएगा। देखिए जी, इस्लाम के खिलाफ तो हर जगह हर दुनिया में होता है। जी। यहाँ की बरतानिया की बात है, पहली मैं बात बनाऊँ कि बर्मिंघम यूरोप की सेकंड लार्जेस्ट सिटी है, ठीक है जी। 300 मस्जिद है कम से कम। वाह। मैं इतना खुश हूँ और मेरे और साथी भी यहाँ पर आए हुए, चुगताई साहब आए, बाजवा साहब आए हुए हैं, मोहम्मद अली शाह साहब आए हुए हैं। हमें वो फैसिलिटी इस मुल्क के इस्लामी जमहूरिया के अंदर नहीं मिल रही जो बरतानिया और बर्मिंघम में। हम मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुले सड़कों पर मनाते हैं। वाह। रमज़ान का महीना कब आप बरतानिया में देखें तो कहे वाकई यार ये शायद सऊदी अरब में ना ऐसा मिले। वाह। तो हमें उन लोगों ने रिजेक्ट किया
ان لوگوں نے اپنے ساتھ لے کر چلے اور ان لوگوں نے ہمیں ہر فیسلٹی قانونی تحفظ دیا. اس لیے پاکستان کو اسلام کو کوئی خطرہ نہیں ہے. واہ. خطرہ ہوگا ان کو جو خود نقصان میں جا رہے اسلام ہیں. کے دشمن اندر سے جو ہے. اسلام کو کوئی خطرہ نہیں. یہ بتائیے گا کہ اوورسیز جس طرح آپ نے کہا کہ اسے قیمتی سرمایہ کہا جاتا ہے، اس قیمتی سرمایہ کی قدر نہیں ہے، اس کی شمائی نہیں ہے. کیا مسائل درپیش ہیں اوورسیز پاکستانیوں کو؟ دیکھو جی، پاکستان ایک افسر شاہی ملک ہے، افسروں کا ملک ہے. جو کرسی پر بیٹھ جاتا وہ کہتا میں ہی ہوں، دوسرا کوئی نہیں ہے. یہاں پر جو ہے نا آپ کا یہ کہتے ہیں پاکستانی قیمتی سرمایہ ہے، اوورسی پاکستانی 80% جتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہو اوورسی پاکستانیہ کے. جو زلزلہ آتا ہے وہ سب سے بڑی کنٹریبیوشن اوورسی پاکستانیہ کی ہے. جو سیلاب آتا ہے وہ سب سے زیادہ کنٹریبیوشن اوورسی پاکستانیہ کی ہے. الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل جو ہے یہ پنڈی میں، جنرل جندات خان، یہ اوورسی پاکستانیوں کے بنا. میں اور نام لاؤں تو بہت سارے تمام یہ اوورسی پاکستانیوں کے رقم سے بنے ہوئے. پر اوورسی پاکستانی جب یہاں پر آتے ہیں ان کی کوئی نہ قدر نہ قیمت نہ حوصلہ افزائی نہ پیار نہ محبت. یہی چاہتے ہیں ان سے کوئی 150 پاؤنڈ لے لے یا ان کو کہیں کہ ہمیں بھی ساتھ لے چلو. بہت بہت افسوسناک امر ہے. راجہ صاحب کا ایک ڈیمانڈ ان کی یہ ہے کہ ان اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق تو ان کے پاس ہے، لیکن یہ ان کو پارلیمان کے اندر اور سینٹ کے اندر آپ نے نمائندگی کی بات کی، اس حوالے سے بتائیے گا. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، میرا ہمیشہ کلیم ہے کہ میں ووٹ کے حق میں نہیں ہوں. اس لیے جس بھی شخص کے پاس نا کارڈ ہے نا، نیکوب کارڈ ہے جی، وہ ووٹ وہاں سے اگر اس کو شوق ہے برمنگھم سعودیہ امریکہ سے آ کے پاکستان کے اندر اپنے حلقے میں ڈالے. اس کو کوئی یہ ووٹ کا اگر ہمیں دیا گیا وہاں ہم آپس میں لڑیں گے، ہم آ رہے آپس میں انتشار پھیلے گا. اب فیملیوں کے اندر ڈویژن ہو جائیں گے، شاید بیوی بولے اس کو میں نے ووٹ دینی، ہسبینڈ بولے اس کو ووٹ دے. اس لیے مجھے ووٹ کا حق نہیں چاہیے اور میری یہ جو اکثریت میرے لوگ ہیں وہ اس میرے ساتھ ہیں. ہمیں کیا چاہیے؟ صوبائی اسمبلی کے اندر آپ الیکشن کے بعد 20 عورتیں لے آتے ہیں، قومی اسمبلی کے بعد آپ ٹیکنو کی سیٹ لے آتے ہیں، سینٹ کے ان کو ٹیکنو کی سیٹ دیتے ہیں. اور بھائی ہم بھی انسان ہیں، بالکل سب سے بڑا ہماری کنٹریبیوشن ہے، سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہماری ہے. سر ہم سفیر جو آپ کہتے ہیں نا، سفیر سے زیادہ یہ انڈیویجول پاکستانی اپنے خرچے پر کام پاکستان کے لیے کرتا ہے. اسے کوئی لالچ نہیں ہے اور کوئی اس کو شہباز بھی نہیں چاہیے، اس لیے کہ ہر پاکستانی کا کام ہے اپنے لیے، اپنے پاکستان کے لیے کام کرے. رائے صاحب یہ بتائیے گا کہ بہت بڑی نوجوانوں کی تعداد باہر جاتی ہے، باہر کے حالات پچھلے 20 سال سے مختلف ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ کرونا کے بعد حالات بدل گئے. اب برطانیہ کو اللہ خوش رکھے، برطانیہ کو لوگ کہتے ہیں دیار غیر. یہ دیار غیر یہ دیار خیر ہے ہمارے لیے، دیار خیر ہے، یہ ہمارے لیے دیار خیر میں اس کو بولتا ہوں. یہ ہر کسی کو ایڈجسٹمنٹ کرتی ہے، ہر کسی کی کو تحفظ دیتی ہے اور پناہ دیتی ہے. یہ برطانیہ کا سب سے بڑی خوبی ہے. اب بات ہے یہاں سے اسٹوڈنٹ بہت جاتے ہیں. دیکھیں جو محنتی اسٹوڈنٹ ہے نا، جو اکثر گاؤں سے جاتے ہیں، جن کو پتہ ہمارے ماں باپ نے بڑا قرض لے کر بڑی مشکل سے ہمیں یہ برطانیہ بھیجا، کسی نہ کسی حوالے سے وہ اپنا قرض اتارنے کی کوشش کرتے ہیں، کام ڈھونڈ لیتے ہیں، کام کرتے ہیں اور 4-5 سال کے بعد اسٹیبلش ہو جاتے ہیں خود بھی. جو یہاں جاتے ہیں نا بڑوں کے لوگ، افسر شاہی کے بچے، وہ جنہوں نے کبھی چائے اپنے ہاتھ سے نہیں پی، کبھی انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو اچھا کام، وہ وہاں پر جا کر چھوٹی چھوٹے کمروں میں 1 بیڈ روم کمروں میں ان کی کنڈیشن ہی بیٹھی، خود پکائیں، خود کھائیں، خود برتن تو آئیں، خود جلاباں تو آئیں. ان کے لیے بڑا مشکل ہے. وہ ادھر سے ان کے امی ابو ادھر کام نہیں ہے، ادھر بڑی مشکلات نہیں ہے. مشکلات یہاں پر ہے بھی ہے، وہاں پر بھی. آپ اگر سے اس کے سسٹم کے اندر ایڈجسٹمنٹ ہونا چاہتے ہیں، اس سسٹم کے مطابق برطانیہ آپ کام کریں گے تو اللہ آپ کو ترقی دے گا. افسر شاہی یعنی نوکر شاہی کی آپ نے بات کی، چونکہ یہ پاکستانیوں کے ٹیکسوں پہ کام کرتے تھے، نوکر شاہی ان کو کہنا چاہیے. آپ ان کے بارے میں بتائیں، یو کے میں ان کی کارکردگی کیسی ہے، ہائی کمیشن کی خاص طور پہ؟ دیکھیں جی، ہائی کمیشن قابل احترام ادارہ ہے. ہائی کمیشن سید ابن عباس آج سے 4-5 سال پہلے رہ گئے. ون آف دا بیسٹ ہائی کمیشن کو 25 سال کے بعد ایک گیا تھا، جس نے پاکستانیوں کی سنی. اور برمنگھم کے اندر 27 سال کے بعد پہلے پاکستان کونسلیٹ اس نے اچھی بلڈنگ ہمیں دیا. اللہ اس کو سلامت رکھے، میں آج بھی سلوٹ کرتا ہوں. باقی اکثریت 80% ہائی کمیشن اور جو کونسلیٹ ہوتے ہیں نا، وہ جاتے ہیں جی اپنی بنیاد بناتے ہیں، اپنے بچوں کی رہائش بناتے ہیں، اپنے بچوں کی تعلیم کے بارے میں بناتے ہیں. پھر کہتے ہیں میں ریٹائر ہو رہا ہوں، میری کو یہاں پر بندوبست کرو. وہ اپنی سٹیزن لینے کا کوشش کرتے ہیں. 80% جو ہے نا، میں صاحب بول رہا ہوں، میں اپنا کماتا ہوں، اپنا کھاتا ہوں، اپنا لاتا ہوں. برطانیہ کے سب لوگ جانتے ہیں وہ اپنی ذات کے لیے کام کرتے ہیں، پاکستان کے لیے. آپ کہہ رہے، ایک مجھے دوست نے کہا جی گاڑیوں کے کسٹمر کے بارے میں وہاں
हाई कमीशन को। मैं क्या हाई कमीशन वाला है ही नहीं है, नो बडी वांट टू नो यू, एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, एग्जिस्ट नहीं कर रहे वो, काम अपनी नहीं करेंगे तो वो नहीं एग्जिस्ट काम नहीं कर। देखे इसके अलावा इस बात को गौर से, जो हमारी नेबरिंग कंट्री हमारे दुश्मन है, सही। उनके हाई कमीशन हर वक्त एक्टिव होते हैं और हर वक्त हर चीज का। जी नाज़रीन किराम, ये थे आज की शख्सियत राजा मोहम्मद इश्तियाक साहब, जो दयार खैर से तशरीफ़ लाए थे। ज़रूरत इस अम्र की है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल को दर्क किया जाए, उनके मसाइल के हवाले से हल किया जाए, ताकि ये सरमाया जो है पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान के डेवलपमेंट के लिए काम करता रहे। एक नए प्रोग्राम के साथ फिर हाज़िर होंगे, अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह निगहबान।